क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि जब आप ज़िंदगी में कामयाबी की सीढ़ी चढ़ते हैं तो आपके करीबी आके आपसे तरह तरह के सवाल पूछते हैं और वो भी मुस्कुराते हुए। देखिए, ये सवाल सुनने में तो सीधे लगते हैं, लेकिन यही सवाल आपकी रूह को झंझोड़ के रख देते हैं, आपकी खुशी की राह में दरार डाल देते हैं। यकीन माने, ऐसे सवाल पूछने वाले कभी आपसे ये नहीं कहते कि वो आपसे जलन रखते हैं। वो एक पर्दे में होते हैं। तो बस आपसे इतना सा कहूँगी कि अल्लाह ताला ने दो कान किस लिए दिए हैं, एक से सुने और दूसरे से निकाल दें। तो सबसे पहले अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर से होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, जो मुझे इतने इतने अच्छे कमेंट करके मेरी हौसला अफजाई करते हैं और मुझे रोज़ एक नई मोटिवेशन मिलती है आप सब के लिए एक नया टॉपिक बनाने की। तो दिल से आपका बहुत शुक्रिया। तो आज की वीडियो को आपने ना एंड तक लाजमी वॉच करना है, क्योंकि आज आपके साथ मैं वो 5 सवाल शेयर करूंगी जो जलने वाले लोग आपसे हमेशा पूछते हैं। एक बात याद रखें, जो आपकी खुशियों में खुश होगा ना, वो आपकी खुशी बांटेगा, और जो आपसे जलता है ना, वो आपसे लाजमी ये सवाल पूछेगा। तो सबसे पहला सवाल जलने वाले लोग जो आपसे पूछेंगे वो ये है कि ये तुम्हारी किस्मत थी ना। ये जो सबसे पहला सवाल है ना, ये आपकी मेहनत, आपकी दुआओं, आपकी दिन रात की कुर्बानियों को किस्मत कहकर ख़त्म कर देता है। और कहा जाता है कि तुम तो बहुत लकी हो, इतनी आसानी से तुम्हें सब कुछ मिल गया। देखें, जब कोई ज़िंदगी में कामयाब होता है ना, तो लोगों को ये नज़र आता है कि उसके पीछे उसकी कितनी मेहनत है। ये लोग जो है ना, इस चीज़ को नहीं देखते कि वो बंदा कितनी मेहनत कर रहा है दिन रात। कोई उसकी मेहनत को तस्लीम नहीं करता, बल्कि तस्लीम करने के बजाय ना सिंपली ये कह दिया जाता है कि ये तो तुम्हारी किस्मत थी, क्योंकि कामयाबी के पीछे गुजरी हुई रातें, नाकामियाँ और जद्दोजहद कोई बंदा नहीं देखता। लोग सिर्फ क्या देखते हैं, रिज़ल्ट। फ़र्ज़ करें एक बंदा कई माह तक यूट्यूब पर काम करता है, वीडियोस बनाता है, लेकिन व्यूज़ नहीं आते, और फिर एक दिन अल्लाह ताला उसकी सुन लेते हैं, उसकी एक वीडियो वायरल हो जाती है और लोग कहेंगे कि वाह क्या अच्छी किस्मत है इसकी। लेकिन वो ये नहीं समझते कि वायरल वीडियो के पीछे कई महीनों की मुसलसल मेहनत और सीखने का सफ़र था। अगर आपसे जलने वाला ये कहे ना, आपसे ये सवाल पूछे, तो मुस्कुरा कर कह दें कि अल्लाह की मेहरबानी है, किस्मत भी वही देता है और रिस्क भी वही लिखता है। और दूसरा सवाल जो आपसे जलने वाले आपसे पूछेंगे, क्या ये तुम्हारे पास टिकेगा, हमेशा रहेगा? शादी, नौकरी, घर, हर नेमत पर ये बद्दुआ जैसा सवाल जो है ये पूछा जाता है। देखिए, ये सवाल जो है ना, ये बज़ाहिर तो फ़िक्रमंदी लगता है, लेकिन इसके पीछे ख्वाहिश ये होती है कि शायद आपकी कामयाबी ज़्यादा देर ना चले। ऐसे जलने वाले लोग ना आपका हौसला बढ़ाने की बजाय आपके दिल में ना शक पैदा करते हैं। फ़र्ज़ करें आप कोई कारोबार शुरू करते हैं और शुरू में ही आप कामयाब हो जाते हैं, तो कुछ लोग आपको मुबारकबाद देने की बजाय कहेंगे कि ये कारोबार कितने दिन चलना है। जब कोई आपसे ये सवाल करे ना, तो जवाब में कहें इंशाल्लाह, दुआ करें। आप उनकी ज़ुबान जो है बंद हो जाएगी। और ये सवाल पूछने वाले को ना आपने करारा जवाब देकर उसका मुंह बंद करवाना है, क्योंकि कोई आपकी मेहनत को नहीं जानता। कोई नहीं जानता कि आप अल्लाह ताला के सामने रातों को उठकर रो रो कर कितनी दुआएं करते हैं। लोगों को सिर्फ रिज़ल्ट जो है वो नज़र आता है। और तीसरा सवाल जलने वाले लोग जो पूछते हैं आपसे, वो ये है कि कितना कमाते हो। ये सवाल ना बहुत पर्सनल होता है, मगर जलने वाले ज़रूर पूछते हैं, बताओ ना कितना कमाते हो महीने का। मैं बस वैसे ही पूछ रहा हूँ। यकीन माने, ये सवाल ऐसे नहीं होता, इसके पीछे एक कैलकुलेशन चल रही होती है। और जलने वाला ये सवाल इसलिए पूछता है ताकि कंपेयर कर सके कि कहीं उसकी कमाई जो है आपकी कमाई से ज़्यादा तो नहीं। और अगर आपने कह दिया कि हाँ जी मेरी कमाई जो है वो इतनी है, तो फिर उस बंदे का ना मकसद जो है वो पूरा हो जाएगा, यानी वो खुश होगा, सेटिस्फाइड हो जाएगा कि ये तो मेरे से बहुत नीचे है। और ऐसे बंदे का मकसद ना सिर्फ़ और सिर्फ आपको छोटा ज़ाहिर करना होता है।
اور وہ دوسروں سے سوال اسی لیے کرتا ہے کیونکہ اس کے اندر جلن کا مادہ ہوتا ہے، اور جو ہر وقت خود کو دوسروں سے کمپیئر کرتا ہے نا، وہ سوال ضرور یہ پوچھتا ہے، اور اس کا ایک سمپل ہی جواب ہے، ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ، زیادہ صفائیاں دینے کی کسی کو بھی ضرورت نہیں۔ اور چوتھا سوال جو جلنے والے پوچھتے ہیں کہ تم ہی کیوں، یہ سوال جلنے والے آپ سے ضرور پوچھیں گے۔ ایسے لوگوں سے آپ کی کامیابی، خوشی یا ترقی بالکل بھی قبول نہیں ہوتی۔ فرض کر لیں آپ کہیں کام کرتے ہیں یا خاندان میں کسی کو آپ کا کام پسند آ جائے، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں اس میں کیا ایسی خاص بات ہے، تم ہی کیوں منتخب کیے جاتے ہو۔ یہ سوال یقین مانے تعریف بالکل بھی نہیں، تکلیف ہے۔ لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ آپ نے کتنی محنت کی ہے، کتنی قربانیاں دی ہیں، اور کن کن پروسیسز سے گزر کر آپ یہاں تک پہنچے۔ لوگوں کو صرف یہ نظر آتا ہے کہ آپ کامیاب ہو گئے ہیں، اور اس میں دیکھیں آپ کا قصور نہیں ہے، ان کو اندر جھانکنے کی بہت زیادہ عادت ہوتی ہے۔ اور پانچواں اور سب سے آخری سوال جو بہت لوگ آپ سے پوچھیں گے جلنے والے، تمہاری مدد کس نے کی تھی؟ دیکھیں یہ والا سوال جو ہے نا، یہ پوچھنے والا بنتا ہے کہ تمہاری مدد کس نے کی تھی، اور پھر اس طریقے سے کہیں کہ اچھا سچ سچ بتاؤ، اتنا بڑا کام اکیلے تو نہیں کر سکتے تھے یا کر سکتی تھی، کون تھا تمہارے ساتھ، تمہاری مدد کس نے کی؟ کوئی تو ہوگا، بغیر سفارش کے تو آج کل کام نہیں ہوتا۔ ان کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ تم اکیلی نہیں تھی، کوئی تمہارے ساتھ تھا۔ وہ دیکھیں اس طرح کے لوگ جو ہے نا، وہ یہی دیکھنا چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس طرح کے سوال کریں گے تو بتا دے گی کہ کون میرے ساتھ تھا، لیکن جب آپ کے منہ سے نکلے گا کہ میری مدد اللہ نے کی ہے اور کوئی اور نہیں تھا، تو یقین مانیں اس انسان کا نا منہ بند ہو جائے گا۔ کہ جب انسان رات 3 بجے اٹھ کر سجدے میں روتا ہے، اللہ نے جو راستے اس کے لیے بنائے ہیں، تو وہ انسان جو ہے وہ کتنی سٹرگل کرتا ہے، کتنی محنت کرتا ہے، اللہ نے اس کے لیے راستے کھولے ہیں، اور اللہ ہی راستہ کھولنے والا ہے۔ اللہ نے اس کو صبر دیا، اس کو ہمت دی، اس کو کامیابی دی ہے۔ تو جب آپ یہ الفاظ جو ہے نا اس سے بولیں گے نا، تو اس کا منہ جو ہے نا وہ خود بخود بند ہو جائے گا۔ اور دیکھیں مدد کرنے والی صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، اور بھروسہ انسانوں پہ تو کبھی میں کہتی ہوں کسی بندے پہ امید نہ لگائیں کہ وہ آپ کا ساتھ دے گا، آپ کو آگے بڑھائے گا کسی بھی کام میں۔ زندگی کا کوئی بھی کام ہے نا، کسی بھی کام میں کسی بندے سے مدد نہ مانگے۔ اگر آپ کو مدد چاہیے تو اپنے اللہ سے مانگیں، اس کے سامنے راتوں کو گڑ گڑائیں، اپنی زندگی میں استغفار کو شامل کریں، اور اتنی سی دعائیں ہیں، چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں جن کے بے شمار فائدے ہیں، ان کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں تاکہ آپ یہ جو جلنے والے لوگ ہیں نا، ان سے آپ محفوظ رہ سکیں۔ تو یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے نا، لائک اور شیئر لازمی کر دیا کریں۔ تو ملیں گے کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔